वज़ारत दाखिला ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वफाकी हुकूमत का TLP को फर्स्ट शेड्यूल में शामिल करने का हुक्म। नोटिफिकेशन के मुताबिक वफाकी हुकूमत समझती है TLP दहशतगर्दी में मुलव्वस है। वफाकी काबीना ने गुज़श्ता रोज़ इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत TLP को कलअदम करार देने की मंजूरी दी थी। TLP को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 के तहत कलअदम करार दिया गया। पंजाब हुकूमत ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाने की सिफारिश की थी। पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के दूसरे मरहले में दाखिल हो रहा है। कारोबारी रवाबित, सरमायाकारी और मुश्तरका खुशहाली पर तवज्जो मरकूज है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का रीजनल ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस की इख्तितामी सेशन से खिताब। बोले, तजारत और मईशत में ताउन सबके मुफाद में है। डिजिटल दौर में रवाबित सिर्फ सड़क, रेल या फ़ज़ाई रास्तों तक महदूद नहीं। आज का दौर डेटा और तकनीकी इंतज़ाम से वाबस्ता है। खुशहाली और तरक्की से आम के मुश्तरका मुफादात को तक़वियत मिलेगी। कतर काबिल एतमाद शराकत दार करार। वज़ीर-ए-आज़म से कतर के वज़ीर तजारत और सनत शेख फैसल बिन सानी बिन फैसल अल सानी की मुलाकात। तजारत, सरमायाकारी और इक़्तिसादी ताउन के फ़रोग़ पर तबादले ख़याल। शहबाज शरीफ का ताल्लुकात की मस्बत पेशरफ पर इत्मीनान का इजहार। इलाकाई सालिस के तौर पर कतर के बाअसर किरदार को सराहा। तवानाई, ज़राअत, IT, सियाहत और बुनियादी ढांचे की तरक्की में शराकत दारी के इम्कानात पर जोर। वज़ीर-ए-आज़म की कतरी सरमायाकारों को सरमायाकारी की दावत। कहा, दोनों ममालिक में दो तरफा तजारत और सरमायाकारी बढ़ाने की ज़रूरत है। दोस्त मुल्क की कंपनियों को पाकिस्तान की सरमायाकार दोस्त पॉलिसी से फ़ायदा उठाना चाहिए। शेख फैसल अल सानी की कतर की जानिब से पाकिस्तान के साथ इक़्तिसादी ताल्लुकात मज़ीद गहरे करने के आज़म का यादा। दोनों रहनुमाओं का तजारत और सरमायाकारी के मंसूबों में करीबी राबता बरकरार रखने पर इत्तफाक। कतरी वज़ीर पाक कतर मुश्तरका वज़ारती कमीशन के इजलास में शिरकत के लिए पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। चीन ने रूस से तेल की खरीदारी रोक दी। मॉस्को की दो बड़ी तेल कंपनीज पर पाबंदी के बाद चीनी कंपनियों ने रूस से तेल की खरीदारी मुअत्तल कर दी। इससे पहले भारत की रिफाइनरीज भी रूसी तेल की दरामदात में कमी पर आमादगी जाहिर कर चुकी। भारत और चीन रूसी तेल के सबसे बड़े खरीदार हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आइंदा हफ्ते जनूबी कोरिया में चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात करेंगे। व्हाइट हाउस की तस्दीक। अमरीकी सदर का कनाडा से तजारती मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, फैसला कनाडा के सूबे ओंटारियो की हुकूमत के एक इश्तिहार के बाद किया। इश्तिहार में साबिक अमरीकी सदर रोनाल्ड रेगन की 1987 की तकरीर का ऑडियो हिस्सा शामिल किया गया था, जिसमें रेगन ने गैर मुल्की अशिया पर महसूलात की मुखालफत की थी। रेगन फाउंडेशन ने इश्तिहार पर एतराज़ उठाते हुए कहा, तकरीर को गलत अंदाज में पेश और इजाज़त के बगैर इस्तेमाल किया गया। पीपल्स पार्टी और नून लीग का कारकुन एक दूसरे को कबूल करने को तैयार नहीं। हमारा रिश्ता मोहब्बत नहीं, मजबूरी का है। वज़ीर आला KP सुहेल अफरीदी को बानी से मुलाकात की इजाज़त देने में कोई हर्ज नहीं। मुलाकात हो जाए तो मुल्क का नुकसान या क़यामत नहीं आ जाएगी। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर की गवर्नर KP के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बोले, KP को हुकूक लेने के लिए सियासी तरीका अपनाना होगा। सिस्टम डीरेल हो जाए तो दूसरा कोई ऑप्शन नहीं। वज़ीर-ए-आज़म ने तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी करवाई। गवर्नर फैसल करीम कुंडी बोले, KP हुकूमत मसाइल के हल के लिए सियासी जिरगा बनाए। मरियम नवाज नैब ऑफिस पर पथराव के मुकदमे से खारिज। ATC ने प्रोसिक्यूशन की मुकदमा अखराज की दरख्वास्त मंजूर कर ली। अदालत को बताया गया कि मरियम नवाज समेत दीगर के खिलाफ नैब ऑफिस पर पथराव के इल्जामात साबित नहीं हुए। मुकदमे में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह समेत दीगर नामजद थे। 26 नवंबर एहतजाज केस। ATC रावलपिंडी का अलीमा खान का शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट ब्लॉक करने, बैंक अकाउंट फ्रीज करने का हुक्म। मुलज़िमा अदालत से जारी वारंट गिरफ्तारी की तामील करने के बावजूद पेश न हुई। अदालत ने जामिन की प्रॉपर्टी कर्क करने का हुक्म दे दिया। अलीमा खान का मचलका जब्त कर लिया गया। जज अमजद अली शाह ने रिमार्क्स दिए, मुलज़िमा हर जगह मौजूद होती हैं, अदालत पेश नहीं होती। हाजिरी को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। समात 27 अक्टूबर तक मुलतवी। अलीमा खान पर रावलपिंडी के थाना सादिक आबाद में मुकदमा दर्ज है।
اور خمیری روٹی کی قیمت 5 روپے اضافے سے 30 روپے ہو گئی۔ سادہ روٹی کی قیمت برقرار۔ نان بھائی ایسوسی ایشن نے فائن میدا اور گیس کی قیمتوں کو جواز بنا کر خود ہی قیمت بڑھا دی۔ راولپنڈی میں کلچا 35 روپے، روغنی نان اور پراٹھے کی قیمت 50 سے 60 روپے کر دی گئی۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں بھارت کا گھناؤنا چہرہ بے نقاب کر دیا۔ پاکستانی کونسلر سائمہ سلیم نے اقلیتوں کے مسائل پر اجلاس سے خطاب میں کہا، اسلاموفوبیا کے بڑھتے رجحان پر گہری تشویش ہے۔ بھارت میں انتہا پسند نظریات کے بھیانک نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ بھارتی ریاستی پالیسی اقلیتوں کے خلاف نفرت پر مبنی ہے۔ بھارت میں عبادت گاہوں پر حملے اور نسل کشی کے اعلانات معمول ہیں۔ بھارتی انتہا پسند ریاستی پالیسی بین الاقوامی امن کے لیے خطرہ ہے۔ عالمی برادری اقلیتوں پر مظالم میں ملوث مجرمان کو جواب دہ ٹھہرائے۔ مغربی کنارے کو ضم کرنے کا بل کیوں منظور کیا؟ پاکستان، سعودی عرب اور قطر سمیت اسلامی ممالک کی اسرائیلی پارلیمنٹ کے غیر قانونی بل کی سخت مذمت۔ اقدام عالمی قوانین کی کھلی خلاف ورزی قرار۔ اعلامیے میں کہا، اسرائیل کی مقبوضہ مغربی کنارے پر خود مختاری مسلط کرنے کی کوشش ناقابل قبول ہے۔ فلسطینی سرزمین پر اسرائیلی خود مختاری کا کوئی جواز نہیں۔ عالمی عدالت انصاف کی 22 اکتوبر کی مشاورتی رائے کا خیر مقدم۔ عدالت نے اسرائیل کو غزہ میں انسانی امداد کی فراہمی یقینی بنانے کا پابند قرار دیا۔ اسرائیل کی جانب سے بھوک کو ہتھیار بنانے اور امداد روکنے کی مذمت کی گئی۔ عالمی برادری اسرائیل کی غیر قانونی پالیسیوں کو روکنے کے لیے کردار ادا کرے۔ اسرائیل فلسطینیوں کے جائز حقوق تسلیم کرے۔ اسرائیل مغربی کنارے کے انضمام سے متعلق کوئی اقدام نہیں کرے گا، کسی کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو، کہا، میرا خیال ہے چینی صدر کے ساتھ ملاقات کے نتائج مثبت ہوں گے۔ چین فینٹانل کی اسمگلنگ کے لیے وینزویلا کو استعمال کر رہا ہے۔ وینزویلا کے خلاف جلد زمینی کارروائی کریں گے۔ وینزویلا کے قریب B-1 بمبار طیاروں کی پروازوں کی اطلاع غلط ہے۔ سمندر کے راستے امریکہ میں منشیات کا داخلہ روکنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ منشیات اسمگلرز کے خلاف اعلان جنگ کی ضرورت نہیں۔ جو لوگ امریکہ منشیات لا رہے ہیں، ہم انہیں مار ڈالیں گے۔ روسی تیل کمپنیوں پر پابندیوں سے متعلق سوال پر امریکی صدر کا کہنا تھا، روس کو 6 ماہ بعد پتہ چلے گا کہ پابندیوں کے کیا نتائج نکلتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری منسوخی کا کیس، جامعہ کراچی اور وفاقی حکومت کی جانب سے جواب کے لیے مہلت کی استدعا۔ سندھ ہائی کورٹ کی فریقین کو آئندہ سماعت تک جواب جمع کرانے کی ہدایت۔ عدالت نے درخواست کی مزید سماعت 27 نومبر تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے جامعہ کراچی کا ڈگری منسوخی کا فیصلہ عبوری طور پر معطل کر رکھا ہے۔ اسلام آباد میں انڈسٹریل ایریا کے ایس پی عدیل اکبر نے خود کو گولی مار لی۔ عدیل اکبر کو پیمز اسپتال منتقل کیا گیا مگر وہ جانور نہ ہو سکے۔ ایس پی کی آپریٹر مزمل شاہ زیر حراست واقعہ ریڈ زون میں پیش آیا۔ عدیل اکبر اسلام آباد پولیس میں بطور SPI 9 تعینات تھے۔ واقعے کی تحقیقات کے لیے 3 DIGs پر مشتمل اعلیٰ سطحی تحقیقاتی ٹیم قائم۔ DIG سیف سٹی، DIG آپریشن، DIG سیکیورٹی ٹیم میں شامل۔ ایس پی عدیل اکبر کی نماز جنازہ پولیس لائنز میں ادا۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی شرکت۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا، واقعے کی مکمل تحقیقات کی جا رہی ہے۔ ایس پی عدیل اکبر ہماری ٹیم کا حصہ تھے۔ افسران کا تبادلہ ایک روٹین کا معاملہ ہوتا ہے۔ خیبر میں پاک افغان تورخم تجارتی گزرگاہ دو طرفہ تجارت کے لیے آج 13ویں روز بھی بند۔ کسٹم حکام کے مطابق ہزاروں مال بردار گاڑیاں سرحد کے دونوں پار پھنسی ہوئی ہیں۔ امریکی پابندیوں کا روسی معیشت پر زیادہ اثر نہیں پڑے گا۔ امریکی پابندیاں امریکہ سمیت عالمی تیل کی قیمتوں کو متاثر کریں گی۔ روسی صدر پیوٹن نے امریکی پابندیوں کو دباؤ ڈالنے کی کوشش قرار دے دیا۔ کہا، کوئی بھی خوددار ملک دباؤ میں آ کر کوئی کام نہیں کرتا۔ روس پر یوکرین کے حملے بڑھتے ہوئے تناؤ میں اضافے کا باعث بنیں گے۔ یوکرین کو بڑے حملوں کی اجازت دینے سے جنگ کی نوعیت بدل جائے گی۔ یہ مغربی ممالک کے براہ راست جنگی مداخلت کے مترادف ہوگا۔ روس کا جوابی حملہ سنجیدہ اور بھرپور ہوگا۔ روس کو لاحق خطرات کی بنیاد پر مناسب فیصلے کیے جائیں گے۔